सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। मनसूबाबंदी के वजीर ने कहा है कि हुकूमत ने कोरोना वायरस की वैक्सीन खरीदने की मंजूरी दी है जो मार्च में दस्तयाब होगी। कश्मीर के बारे में पार्लिमानी कमेटी के चेयरमैन ने कहा है कि यूरोपीय यूनियन की डिसइंफो लैब के बाद अर्नब गेट ने पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए भारत का मकरू चेहरा मजीद बेनकाब किया है। बैनुल-अक़वामी पॉलिसी साज इदारों और माहिरीन ने पाकिस्तान को तजवीज़ दी है कि वो भारत की हाइब्रिड जंग के हथकंडे के जरिए फैलाई जाने वाली गलत मालूमात रुकवाने के लिए आलमी दबाव इस्तेमाल करे। पाक बहरिया का जहाज PNS नसर इंसानी हमदर्दी के मिशन पर मुख्तलिफ अफ्रीकी मुल्कों के दौरे पर रवाना हो गया है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में इस्लाहात के बारे में तवील अरसे से जारी बैनुल हुकूमती मज़ाकरात इस माह की 25 तारीख से दोबारा शुरू होंगे। और अफगानिस्तान की दारुल हुकूमत काबुल में आज घात लगाकर एक हमले में मुसल्लह अफराद ने सुप्रीम कोर्ट की 2 ख़वातीन जजेस को गोली मारकर हलाक कर दिया। और अब खबरें तफसील के साथ। मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर असद उमर ने कहा है कि हुकूमत ने कोरोना वायरस की वैक्सीन खरीदने की मंजूरी दी है जो मार्च में दस्तयाब होगी। एक निजी टेलीविजन चैनल को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि हुकूमत ने एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन की मंजूरी दी है जबकि चीन की कंपनी सिनोफार्म के साथ भी बातचीत जारी है। असद उमर ने कहा कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने लोगों को कोरोना वायरस से बचाने के लिए वैक्सीन दरामद करने का इंदिया दिया है। उन्होंने कहा कि वैक्सीन की फराहमी में तिब्बी कारकुनों और 60 से 65 साल तक की उम्र के लोगों को तरजीह दी जाएगी। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस की रोकथाम की वैक्सीन लगाने के तिब्बी अमले के तकरीबन 3 लाख कारकुनों को तरबियत दी गई है। एक सवाल पर वफाकी वजीर ने कहा कि निजी शोबा जरूरी तरीकाकार पर अमल पैरा होकर वैक्सीन दरामद कर सकता है। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से मजीद 43 अफराद जाम बहक और इसी अरसे के दौरान 2521 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। ताज़ा तरीन अदद-ओ-शुमार के मुताबिक इस वक्त कोरोना वायरस से मुतासरा 34,700 मरीज ज़ेर इलाज हैं और वबा से अब तक 4,73,000 से ज़ायद अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। कौमी सलामती के बारे में वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर मोइज यूसुफ ने कहा है कि हुकूमत भारत के मज़मूम अज़ाइम को दुनिया के सामने बेनकाब करती रहेगी जो पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की साजिश कर रहा है। एक निजी TV चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी के सामने भारत का हकीकी चेहरा बेनकाब करना एक मुश्किल काम है क्योंकि ये तरक्की याफ्ता मुल्कों के लिए एक बड़ी तिजारती मंडी है। ताहम उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की तरफ से भारत के मकरू अज़ाइम को आलमी ताकतों के सामने बेनकाब करने के लिए अपनाई गई जामे हिकमत अमली मुअस्सर अंदाज में काम कर रही है। कश्मीर के बारे में पार्लिमानी कमेटी के चेयरमैन शहरियार खान आफरीदी ने कहा है कि यूरोपीय यूनियन की डिसइंफो लैब के बाद अर्नब गेट ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी के हवाले से भारतीय खुफिया इदारे का मकरू चेहरा दूसरी बार बेनकाब किया है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि इससे पहले एक बार फिर साबित हुआ कि पुलवामा हमला भारतीय खुफिया इदारे की ही कार्रवाई थी जिसका मकसद पाकिस्तान और कश्मीरी हुर्रियत पसंदों को बदनाम करना था। उन्होंने कहा कि मोदी की हुकूमत दुनिया के सामने बेनकाब हो गई है। यूरोपीय यूनियन में कायम इदारे डिसइंफो लैब की तरफ से बेनकाब किए गए भारत के हाइब्रिड जंग के हथकंडे बदस्तूर दुनिया की तवज्जो का महवर हैं। पॉलिसी साज इदारों और माहिरीन ने पाकिस्तान पर जोर दिया है कि आलमी बरादरी पर दबाव डाले कि वो इन झूठी मालूमात के खिलाफ सख्त इकदाम करे। एक मारूफ जरीदे यूरोशिया रिव्यू ने गलत मालूमात के खिलाफ कानूनी जंग पाकिस्तान के लिए सबक के उन्वान से अपनी रिपोर्ट में पाकिस्तान को तजवीज़ दी है कि वो नई पॉलिसियाँ वाज़े करे, गलत मालूमात की अदद-ओ-शुमार मुरत्तब करे और झूठी मालूमात से निमटने के लिए आलमी दबाव बरूए कार लाए। रिपोर्ट में कहा गया है कि गलत मालूमात के अदद-ओ-शुमार मुरत्तब करना और मजबूत सोशल मीडिया पॉलिसी वाज़े करना वक्त का तकाजा है। ब्रसल्स में कायम गैर सरकारी तंजीम ने अपनी हालिया रिपोर्ट में भारत की तरफ से जाली खबरों और गलत मालूमात फैलाकर पाकिस्तान को निशाना बनाने के लिए 15 साल से की जाने वाली साजिशों को बेनकाब किया है।
پاک بحریہ کا جہاز PNS نصر مختلف افریقی ممالک کے دورے پر روانہ ہو گیا ہے، جس کا مقصد انہیں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر مدد فراہم کرنا ہے۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق بحری جہاز جبوتی، سوڈان اور نائجر سمیت غذائی قلت اور قحط سالی کا شکار افریقی ممالک کو روزمرہ ضروریات کی اشیاء فراہم کی جائیں گی۔ یہ بحری جہاز کینیا کا خیر سگالی کا دورہ بھی کرے گا۔ اس دورے کا مقصد حکومت کی افریقہ سے روابط کی پالیسی کے تحت افریقی ممالک کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینا اور تعاون کی نئی راہیں تلاش کرنا ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں اصلاحات کے لیے طویل عرصے سے جاری بین الحکومتی مذاکرات اس ماہ کی 25 تاریخ سے دوبارہ شروع ہوں گے، جن کا مقصد گزشتہ اجلاسوں میں ہونے والی پیش رفت کو آگے بڑھانا ہے۔ یہ بات اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر وولکن بوسکر نے نیو یارک میں پریس کانفرنس کے دوران کہی۔ انہوں نے کہا کہ میں نے اصلاحات کے عمل میں شامل تقریباً ہر گروپ سے بات چیت کی ہے اور یہ ایک بہت پیچیدہ مسئلہ ہے جس کا امن اور سلامتی سے گہرا تعلق ہے۔ بوسکر نے کہا کہ اصلاحات کے عمل کو آگے بڑھانے کے لیے رکن ملکوں کے درمیان مکالمہ ہی سب سے مؤثر ذریعہ ہے۔ سلامتی کونسل کی توسیع کے بارے میں عمومی اتفاق رائے کے باوجود رکن ملکوں میں تفصیلات پر شدید اختلافات ہیں۔ پاکستان اور اٹلی کی سربراہی میں اتفاق رائے کے لیے اتحاد گروپ نے اضافی مستقل رکن کی شدید مخالفت کرتے ہوئے یہ موقف اختیار کیا کہ اس اقدام سے ادارہ مزید مؤثر نہیں ہوگا بلکہ جمہوریت کے اس بنیادی اصول کو نقصان پہنچے گا جو مدتی انتخابات پر مبنی ہے۔ نومبر میں سلامتی کونسل میں اصلاحات کے بارے میں جنرل اسمبلی کی بحث کے دوران اقوام متحدہ میں پاکستان کے مندوب منیر اکرم نے کہا کہ اتفاق رائے کے لیے اتحاد گروپ کی تجویز جامع اصلاحات کے بارے میں اتفاق رائے کے لیے انتہائی مناسب بنیاد فراہم کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ تجویز منظور ہوتی ہے تو اسے جنرل اسمبلی میں سب سے بڑی ممکنہ حمایت اور تمام مستقل رکن ممالک کی ضرور توثیق مل جائے گی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز نے اس سال پہلے مکمل پارلیمانی اور صدارتی انتخابات کرانے سے متعلق فلسطین کے صدر محمود عباس کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے سربراہ کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا کہ مشرقی بیت المقدس اور غزہ سمیت مقبوضہ مغربی کنارے میں انتخابات کا انعقاد فلسطینیوں کے اتحاد کی جانب اہم قدم ہوگا۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ مجوزہ انتخابات کے انعقاد سے 1967 سے پہلے کی سرحدوں کی بنیاد پر اور اقوام متحدہ کی متعلقہ قراردادوں کے مطابق دو ریاستی حل کے لیے مذاکراتی عمل دوبارہ شروع کرنے کے لیے راہ ہموار ہوگی۔ لیبیا میں تقریباً 10 سال سے جاری لڑائی کے خاتمے کے لیے مذاکرات میں شامل نمائندے عبوری انتظامیہ کے انتخابات کے لیے طریقہ کار کے بارے میں کل ووٹ ڈالیں گے جو اس سال دسمبر میں ہونے والے انتخابات تک ملک چلائے گی۔ یہ بات لیبیا کے لیے اقوام متحدہ کے امدادی مشن کی سربراہ سٹیفن ولیمز نے جنیوا میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ عبوری متحدہ انتظامی اتھارٹی میں تمام مذاہب اور مختلف طبقوں کی منصفانہ نمائندگی ہوگی اور انتخابات کے بعد جمہوری طور پر منتخب حکومت اس کی جگہ ملک کا انتظام سنبھالے گی۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں آج گھات لگا کر ایک حملے میں مسلح افراد نے سپریم کورٹ کی 2 خواتین ججز کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ افغان سپریم کورٹ کے ترجمان احمد فہیم کہیم کے مطابق ججوں کو آج صبح اس وقت نشانہ بنایا گیا جب وہ عدالت کی گاڑی پر اپنے دفتر جا رہی تھیں۔ پاکستان نے موسم سرما میں دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی سر کرنے والی نیپال کے کوہ پیماؤں کی ٹیم کو سہولت فراہم کی ہے۔ قراقرم سلسلے کے پاکستان میں واقع K2 کے پہاڑ دنیا کی 14 بلند ترین پہاڑی چوٹیوں میں سے ایک ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے ایک بیان میں اس مہم جوئی کو کوہ پیمائی میں سب سے منفرد مہم جوئی قرار دیا ہے اور کوہ پیماؤں کی چوٹی سے محفوظ واپسی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان کوہ پیمائی کو حتمی منزل سمجھتا ہے۔ ادھر امور کشمیر اور گلگت بلتستان کے وزیر علی امین گنڈاپور نے موسم سرما میں K2 کی چوٹی پر پہنچنے والی نیپال کے کوہ پیماؤں کی 10 رکنی ٹیم کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان میں موسم سرما کی سیاحت کے شاندار مواقع ہیں۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت ملک کے شمالی علاقوں میں سیاحت کو مزید فروغ دینے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کوہ پیماؤں کو تمام سہولتیں فراہم کرے گی۔ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان میں موسم انتہائی سرد جبکہ ملک کے دیگر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔
पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध छाए रहने का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किया गया बाज़ शहरों का दर्जा हरारत। इस्लामाबाद 13 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर और मरी 10, कराची 26, पेशावर 17, कोयटा 18, मुजफ्फराबाद 20 और रावलाकोट 16 डिग्री सेंटीग्रेड। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर के बारे में महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक श्रीनगर, लेह, पुलवामा, अनंतनाग, शोपियां और बारामूला में मौसम इंतहाई सर्द और खुश्क, जबकि जम्मू में सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है। आज रिकॉर्ड किए गए दर्जा हरारत: श्रीनगर 3 डिग्री सेंटीग्रेड, पुलवामा, अनंतनाग और बारामूला 4, शोपियां 5, जम्मू 4 और लेह में -4 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया। इसी के साथ खबरें ख़त्म हुई। मज़ीद खबरों और तज्ज़ियों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कीजिए।